अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज के दौर के अंदर मुसलमान सारी दुनिया के अंदर इतना परेशान क्यों है, आइए इसी के हल को तलाश करते हैं और इसी को इस वीडियो के अंदर समझते हैं। जिस तरह का इंसान होता है, जिस फील्ड का होता है, वो उसी की बात करता है, उसी फील्ड की अहमियत की बात करता है। जो लोग सियासत में हैं वो कहते हैं कि आज का मुसलमान सियासत में ना होने की वजह से परेशान है, मुसलमान की सियासत में कोई हिस्सेदारी नहीं है, वो इस वजह से ज़्यादा परेशान है। जो लोग कारोबार में लगे हुए हैं, बड़े बिजनेसमैन हैं, वो कहते हैं कि अच्छा कारोबार ना होने की वजह से, बिजनेस में उसका हिस्सा ना होने की वजह से मुसलमान ज़्यादा परेशान है। जो और दूसरे डिपार्टमेंट के अंदर हैं, जिस भी फील्ड के अंदर हैं, वो उसी की अहमियत को जतलाते हैं और उसी की अहमियत को बताते हुए कहते हैं कि इस फील्ड में मुसलमान का ना होना ये इस बात की अलामत है कि वो इस दुनिया के अंदर ज़्यादा परेशान हमें लगता है। आइए समझते हैं कि असल माजरा क्या है, क्यों आज का मुसलमान इतना जुल्म की चक्की के अंदर पिसा हुआ है, क्यों इतना परेशान है, इसको समझते हैं। कुरान करीम कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम, ऐ ईमान वालो तुम अपनी इस्लाह करो, ला यज़ुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा इह्तदैतुम, जब तुम राह रास्त पर आ जाओगे तो कोई तुम्हें नहीं भटका सकता। सारा मसला यहीं आकर खड़ा हो जाता है, सबके जवाब यही इसी आयत के अंदर, इन्हीं दो अल्फाज के अंदर मिल जाते हैं, अलैकुम अनफुसकुम। जब तुमने अपनी इस्लाह कर ली तो अब तुम्हें कोई राह रास्त से हटाने वाला नहीं, सारा मसला आकर अपनी ज़ात पर टिका हुआ है। हम पहले अपनी फ़िक्र करें, दूसरे की बाद में करें। दूसरा क्या कर रहा है, मेरे पेट में दर्द है, सर में दर्द है, तो मैं पहले अपने उस दर्द की दवा का इंतज़ाम करता हूँ जब दूसरे की तकलीफ़ को देखता हूँ। एक को पेट में दर्द है तो वो पेट के दर्द की तकलीफ़ को महसूस करता है, सामने वाले की खांसी है, नज़ला है, बुखार है, उसको क्या है, उससे उसको मतलब नहीं होता। वो यही सोच रहा होता है कि सबसे ज़्यादा परेशान मैं हूँ। तो जब हम बीमारियों में इस तरह से महसूस करते हैं, अपने आप को सबसे आगे रखने की कोशिश करते हैं, तो फिर अपने दीनी मामलात में हम अपने आप को क्यों नहीं आगे समझते। क्या इंसान के अंदर परेशानियाँ हैं, मुसलमान के अंदर जो कमज़ोरियाँ हैं वो उनको नहीं समझता, बल्कि सामने वाले में नुक्स निकालने में लगा होता है, उसकी कमियां तलाश करने में लगा होता है। अपनी इस्लाह करो, ये सारा मुआशरा, पूरी सोसाइटी, पूरा मुल्क और पूरी दुनिया के इंसान समझ जाएंगे अगर हर शख्स ये ठान ले कि मुझे अपने आप को सही करना है। हमें शरीयत यही हुक्म देती है, हमारे नबी हमसे यही तकाज़ा करते हैं, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब्बु लिनफ्सिही मा युहिब्बु लिगैरिही, यानी अपने भाई के लिए भी वही पसंद करो जो तुम अपने लिए पसंद करते हो। अगर तुम ऐसा नहीं करते तो तुम कामिल मोमिन नहीं हो। इस्लाम के अंदर उसी शख्स को कामिल मोमिन कहा जा रहा है जो अपने भाई के लिए वही पसंद कर रहा है जो अपने लिए पसंद करता है। आप अपने आप को बहुत ज़्यादा मुत्तकी, परहेज़गार, बेहतरीन इंसान, ज़बरदस्त मोमिन ये तसव्वुर करते हो और सामने वाले को किसी दर्जे में नहीं रखते, आप खातिर में नहीं लाते, उसको गुनहगार समझते हो, फासिक हो, फाजिर समझते हो। आपको किसने हक़ दे दिया कि ये ज़्यादा गुनहगार है, आप ज़्यादा अच्छे हैं। हज़रत ज़ुन्नून मिस्री रहमतुल्लाहि अलैह के पास लोग आए, कहत साली बहुत ज़्यादा हो रहा था। आकर कहा, हज़रत बारिश नहीं हो रही है, फसल नहीं है, लोग भूख से, प्यास से मर रहे हैं, जानवर तक मर रहे हैं। हज़रत ने कहा कि अल्लाह की नाफरमानी जब ज़्यादा बढ़ती है तो कहत साली हो जाती है, यानी यकीनन हमारे अंदर कोई बड़ा गुनहगार शख्स है जिसकी वजह से ये कहत साली है। तो हज़रत वाला ने कहा कि सबसे बड़ा गुनहगार मैं हूँ, मेरी वजह से ये कहत साली हो रही है, मैं ही इस बस्ती से निकल जाता हूँ। आप तसव्वुर नहीं कर सकते, इतना बड़ा अल्लाह का वली, ऐसा कुतुब और अब्दाल की हैसियत रखने वाला बुज़ुर्ग कह रहा है कि सबसे बड़ा गुनहगार मैं ही हूँ। क्या मैं और आप तसव्वुर कर सकते हैं कि हम अपने आप को ये कह दें कि मैं तो सबसे ज़्यादा इस बस्ती के अंदर, इस महल्ले के अंदर सबसे गुनहगार मैं हूँ और बाकी सब लोग ठीक हैं? इसका उल्टा हम समझ रहे होते हैं, सबसे अच्छा मैं हूँ, सबसे अच्छी मेरी सोच है, सबसे अच्छा आइडिया मेरे पास है, लोग मेरी बात ही नहीं मानते, सारा महल्ला सुधर जाएगा। ये हर एक शख्स अपने जहन में लिए बैठा होता है इस सोच को, और सब लोगों को वो ख़राब, ये भी ख़राब, वो भी ख़राब, ये भी ख़राब, ये इसके अंदर ये कमी, इसके अंदर ये कमी, जो दूसरों के अंदर कमी निकाल रहा होता है, हकीकत में उसके अंदर वो तमाम कमियां खुद मौजूद होती हैं। हदीस में आता है, मन क़ाला हलकन नास फहुवा अहलकुहुम,
کہ جو شخص دوسروں میں کمی نکالتا رہتا ہے کہ یہ گمراہ ہے یہ گمراہ ہے، حقیقت میں وہ شخص خود گمراہ ہوتا ہے۔ آج کل جو لوگ دوسروں میں کمیاں نکالتے پھرتے ہیں اور دوسروں کو علماء پر طنز کر رہے ہوتے ہیں، علماء کے بغیض جو لوگ ہیں، آپ ان کو دیکھیے، انہیں صحیح سے نماز کے مسائل تک کا نہیں معلوم ہوتا۔ نماز کے مسائل تو بہت دور کی بات ہو گئی، اسے وہ چیزیں ہی یاد نہیں ہوتی جو نماز کے اندر پڑھی جاتی ہیں۔ نماز میں پڑھنے والی دعائیں اور نماز میں پڑھنے والے قل، فاتحہ، یہ ان کا تلفظ تک صحیح نہیں ہوتا ہے، اور وہ لوگ علماء پر طعن و تشنیع کر رہے ہوتے ہیں، علماء کے خلاف بات کر رہے ہوتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے اندر اس طرح سے محسوس کیا کرتے تھے کہ تیرے اندر کہیں نفاق تو نہیں آ گیا ہے، تو منافق تو نہیں ہو گیا ہے۔ حضرت حذیفہ بن یمان کے پاس حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے اور کہا کہ میرا تو ان لوگوں میں نام نہیں ہے جن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو فرمایا کہ یہ لوگ مدینہ کے اندر منافق ہیں۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ حضرت حذیفہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں رہنے والے تمام منافقین کا ایڈریس دے دیا تھا، ان کا پتہ بتا دیا تھا، ان کے نام بتا دیے تھے، اور لوگ اسی بات سے اندازہ کر لیا کرتے تھے کہ اگر کسی کے جنازے میں حضرت حذیفہ موجود ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ منافق نہیں ہے۔ اگر حضرت حذیفہ کو کسی نے نہیں پایا کہ جنازے میں وہ شریک نہیں ہیں تو لوگ گمان کرتے تھے کہ ہاں یہ منافق ہوگا، اس لیے کہ حضرت حذیفہ اس کے جنازے میں شریک نہیں ہوئے۔ بڑے بڑے صحابہ یہ دیکھتے تھے کہ حضرت حذیفہ موجود ہیں، اگر حضرت حذیفہ بن یمان موجود ہوتے تو وہ نماز پڑھتے، اگر یہ دیکھ لیتے کہ حضرت حذیفہ اس کے جنازے میں نہیں ہیں تو بڑے بڑے صحابہ اس کے جنازے سے نکل جایا کرتے تھے۔ تو ایسے ہیں حضرت حذیفہ، اتنے رازدار تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ تو حضرت عمر فاروق اپنا ایمان کا ٹیسٹ چیک کرانے کے لیے پہنچ رہے ہیں کہ کہیں میرا تو نام نہیں ہے، حالانکہ یہ عمر وہ ہیں جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے۔ وہ بھی اپنی اتنی فکر کر رہے ہیں، اور ہمیں نماز تک نہیں پتہ، ہمیں قرآن کریم کے پڑھنے کا انداز تک صحیح نہیں ہے، پھر ہم کس خوش فہمی کے اندر مبتلا ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج ہم دنیا کے اندر ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ اسلام سے نہ محبت ہے، نہ اسلام پر چلنے کی ہماری بات ہے، اور نہ اسلام کے ہم فالوورز ہیں، بس نام کے مسلمان ہیں اور اسی میں ہم لگے ہوئے ہیں۔ سارے کام ہم وہ کرتے ہیں جو غیروں کے ہیں، تو پھر ہم کیسے مسلمان ہیں، کیسے ہماری اصلاح ہو سکتی ہے؟ مسلمانوں، ہمیں ایک دوسرے کو سمجھا کر چلنا ہے، چراغ جلانے ہیں، چراغ سے ہی چراغ جلتے ہیں۔ ایک آدمی کی اصلاح ہو گئی تو ایک سے دوسرا بنے گا، دوسرے سے تیسرے کی اصلاح ہوگی، تیسرے سے چوتھے کی ہوگی۔ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ کس طرح سے ایک آدمی کی اصلاح ہو، اور اس کا صحیح طریقہ، بہترین طریقہ یہی ہے کہ میں اور آپ ہم یہ تصور کر لیں کہ مجھے اپنے آپ کو صحیح کرنا ہے، اپنے آپ کو صحیح طریقے پر، راہ راست پر، صراط مستقیم پر ڈالنا ہے۔ میرا بھائی کیا کرتا ہے، پڑوس والا کیا کرتا ہے، سامنے والا کیا کرتا ہے، ارد گرد والوں کا کیسا عمل ہے، وہ جانے۔ آخرت میں ان سے حساب ہوگا، مجھ سے میرا حساب ہوگا، مجھ سے دوسرے کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ کیوں نہیں دین پر چل رہا تھا، وہ دین کے کام کیوں نہیں کر رہا تھا۔ جب اپنی ذمہ داری کا، اپنے عمل کا میں جواب دہ ہوں تو مجھے اپنے ایمان کی بھی فکر کرنی چاہیے، اپنے اعمال کی فکر کرنی چاہیے۔ حضرت ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ نے کیوں کہا کہ اس بستی میں سب سے بڑا گنہگار میں ہوں؟ اس لیے کہ ہر وقت وہ اپنی کوتاہیوں پر، اپنی کمیوں پر اور اپنی کمزوریوں پر نگاہ رکھے ہوئے تھے۔ آج سب سے بڑی کمزوری کی بات یہی ہے کہ مسلمان کی اپنی کوتاہیوں پر، اپنی کمیوں پر، اپنی غلطیوں پر نظر نہیں ہے، دوسرے کی کمیوں پر اور دوسرے کی کوتاہیوں پر اس کی نظر ہے۔ کسی شاعر نے بڑا خوب کہا ہے کہ غیر کی آنکھوں کا تنکا تجھ کو آتا ہے نظر، دیکھ غافل اپنی آنکھ کا ذرا شہتیر بھی۔ کتنا زبردست شعر ہے۔ آج ہم دوسروں کی کمیوں کو تلاش کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ دنیا کے اندر ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ مجھے اپنی اصلاح کرنی ہے، آپ کو اپنی اصلاح کرنی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ تمام مؤمنین کی اصلاح فرما دے، ہر ایک اپنی فکر لے کر بیٹھ جائے کہ میں اپنے آج سے صحیح کام کروں گا۔ آپ نیت کریں کہ میں آج سے اپنے سارے کام درست کروں گا، شریعت کے مطابق کروں گا، اسلام کا جو تقاضا ہے اس کے مطابق کروں گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ عمل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔